ताने मिल रहे हैं, लेकिन फिक्र ना करना, पूरी दुनिया भी अगर तेरी दुश्मन हो जाए, मैं तेरे साथ दोस्ती खराब। आपको इस पर मोहब्बत आएगी या नहीं आएगी? आएगी कि देखो यार, पूरी दुनिया से टक्कर लेकर मुझे नहीं छोड़ रहा, पूरी दुनिया से टक्कर ले रहा है। आपको इस पर प्यार आएगा, मोहब्बत आएगी। और अगर दोस्त आपको आकर के, भाई तेरी वजह से मुझे ताने मिल रहे हैं, तेरी दोस्ती को साथ सलाम, मैं ताने बर्दाश्त नहीं कर सकता, आप क्या कहोगे? यार ये दोस्ती में झूठा था, ये दोस्ती में झूठा था, 4 बातें मेरी वजह से बर्दाश्त नहीं कर सका। अल्लाह के लिए आला मिसाल, आपको दाढ़ी रखने पे ताना क्यों मिल रहा है? कि आपने अल्लाह का हुक्म माना है। दाढ़ी रखने वाले को कोई मौलवी, कोई मुल्ला, कोई सूफी, कोई मुलवाना, कोई मुलवट्टा है, किसी बेचारे की यहाँ दाढ़ी बकरा, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। ये क्यों कहा जा रहा है? किस लिए कहा जा रहा है? अल्लाह के लिए। आपने शलवार टखने से ऊंची की, क्यों की? अल्लाह के रसूल का हुक्म माना, अल्लाह का हुक्म माना। कोई कहेगा जी अच्छा छोटे भाई की पहन ली आपने, कोई कहेगा जी बकरियां चराने जा रहे हो, कोई कहेगा बारिश तो नहीं हो रही, शलवारें क्यों टूंग ली, कोई कहेगा कपड़ा बचाने की प्लानिंग है, कोई औरत बुरखा कर ले, पर्दा कर ले, अच्छा ये वो पुराने जहन की औरत है। ये सारे ताने मिल रहे हैं शरीयत पे चलने के। क्यों? किसके लिए? अल्लाह के लिए। और बंदा अल्लाह से, अल्लाह पूरी दुनिया मुझे ताने दे रही है, मेरे साथ बाइकाट कर रही है, मैं पूरी दुनिया को छोड़ सकता हूं, तेरी शरीयत की मुखालफत नहीं कर सकता, तो इस बंदे की इज्जत रब के यहाँ कितनी होगी? अल्लाह हमें इनमें शामिल फरमाए जो अल्लाह पर ईमान लाएं, अमल सालेह करें, हक़ की दावत दें और मुसीबतों पे, तानों पे, पिटाई पे, मसाइब पे सब्र करें। इंशाअल्लाह इधर इनकी रूह निकलेगी और इधर इनके लिए इंशाअल्लाह जन्नत के दरवाजे खुल जाएंगे। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। मैं दावत का काम करता हूँ, लेकिन तबलीगी जमात के मनहज और तरीक़े से क्या मेरी दावत का ये तरीक़ा सुन्नत से साबित है या नहीं? मैंने पहले अर्ज़ किया कि अमल सालेह वो है जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर हो। दावत का काम करना हमारे ऊपर ज़रूरी है, लेकिन वैसे जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी दावत दी, उसका तरीक़ा समझाया। मैं अल्लाह के घर में खड़ा हूँ, अल्लाह से डर के आपको एक बात बताने लगा हूँ। हमें आज तक कोई ऐसी हदीस नहीं मिली कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन के लिए, सहरोज़े के लिए, चिल्ले के लिए, 4 महीने के लिए मदीने वाले सहाबा को ताइफ भेजा हो, ताइफ वालों को मक्का भेजा हो, मक्का वालों को जद्दा भेजा हो, उनको यमन भेजा हो। ये चलत फिरत हमें हदीस रसूल से नहीं मिलती। पहली बात कि ये तरीक़ाकार खिलाफ़ सुन्नत है। आपने जिसको भेजा मुस्तकिल भेजा, यमन में सैयदना मुआज़ को भेजा तो कुछ अरसे के लिए मुस्तकिल वहीं कहा यहाँ रहो, क़याम करो और इनको दावत। ये नहीं कि मदीने वाले मक्का और मक्का वाले मदीने। मदीने वालों की ड्यूटी मदीने वालों पर है, मक्का वालों की ड्यूटी मक्का वालों पर है, नंबर 1। नंबर 2, ये एक छोटा मसला है, ये चलत फिरत का मसला छोटा है। दूसरा बड़ा मसला ये है कि जिन किताबों को लेकर हमारे ये तबलीगी जमात वाले भाई, हमें इनसे मोहब्बत इसलिए है कि ये बेचारे अपना पैसा लगाते हैं, अपना वक़्त लगाते हैं, मेहनत करते हैं, सारा काम करते हैं। बस एक चीज़ की ख़राबी है, और वो क्या है कि जिस किताब को लेकर, जिस चीज़ को लेकर ये गली गली घूम रहे हैं, वो तरियाक की बजाय जहर है। आप एक दोधी को पकड़ो, दूध बेचने वाले गवाले को पकड़ो, और उसके दूध का जब टेस्ट कराओ लेबॉर्ट्री से, पता लगे इसमें जहर है, छोड़ दो कैसे? वो कहे देखो जी मैं सुबह सुबह निकलता हूँ, लाता हूँ, हैं, मैं बांटता हूँ, घर घर फिरता हूँ। कहेंगे भाड़ में जाए तेरा घर घर फिरना, तू अपनी इस जिसमें दूध डाल के लाता इसको तो धोता नहीं है, तो जहर वाली है। हमारे बच्चे बीमार हो रहे, नहीं छोड़ोगे? इनकी ये मेहनतें अपनी जगह पर। बुनियादी चीज़ ये है फ़ज़ाइल आमाल, वो किताब फ़ज़ाइल सदक़ात, फ़ज़ाइल हज की सूरत में जो लेकर गली गली मोहल्ला मोहल्ला घूम के लोगों को पढ़ा रहे हैं, उसके अंदर शिर्क की भरमार है। मिसाल के तौर पे सिर्फ एक ही मिसाल देता हूँ, कुतुब खाना फैज़ी लाहौर से जो फ़ज़ाइल सदक़ात छपी है उसमें ये शिरकिया अक़ीदा मौजूद है। सफ़ा 558 पर मौलाना ज़िक्रिया साहब लिखते हैं अपने एक पीर के हवाले से ख़त नकल करते हुए, या अल्लाह माफ़ फरमाना, झूठा हूँ, कुछ नहीं हूँ, तेरा ही ज़िल है, तेरा ही वजूद है, मैं क्या हूँ? जो तू है वो मैं हूँ, जो तू है वो मैं हूँ।
جو میں ہوں وہ تو ہے، میں اور تو خود شرک در شرک ہیں، یہ عقیدہ شرک اکبر ہے، اللہ کی ذات میں کسی اور کو شریک بنانا ہے، لہذا اب ساری محنتیں برباد اگر عقیدے میں شرک آ جائے۔ جناب بتائیے کہ کیا حدیث کے حوالے سے ٹوپی کے بغیر نماز مکمل ہوگی یا ناقص ہوگی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، جس کے کندھے ننگے ہوں ان کی نماز نہیں ہوتی۔ نبی کی کیا حدیث ہے جی؟ جس کے کندھے ننگے ہوں اس کی نماز، جس کے کندھے ننگے ہوں اس کی نماز، سر کندھوں سے نیچے ہے یا اوپر ہے؟ اوپر ہے۔ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک حدیث بھی ایسی نہیں ملی جس میں آپ نے فرمایا جس کا سر ننگا ہو اس کی نماز نہیں ہوتی۔ کندھوں کے بارے میں ہے، جس کے کندھے ننگے ہوں اس کی نماز نہیں ہوتی، لیکن جس کا سر ننگا ہو اس کی نماز نہیں ہوتی، ایسا کسی حدیث میں ذکر نہیں ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے سیدنا ابو بکر صدیق نے نماز پڑھائی اور ایک چادر میں نماز پڑھی، انہوں نے آدھی نیچے باندھ لی، آدھی اپنے کندھوں پہ ڈال لی۔ سیدہ اسما کہتی ہیں بابا آپ کے پاس اور کپڑا تھا، آپ نے پھر بھی ایک چادر میں نماز پڑھی، آپ کا سر ننگا ہے اور ایک آدھا حصہ نیچے آدھا حصہ اوپر۔ فرمایا میں نے اس لیے یہ عمل کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کی آخری نماز ایسے ہی پڑھی تھی۔ ٹھیک ہے؟ اچھا، جو ننگے سر نماز جو اونٹ کے منہ پہ چڑھائے جاتے ہیں چھکو، وہ پلاسٹک کے چھکو یا کھجور کے تنکوں کے چھکو دروازے پر پڑے ہوتے ہیں، وہ اٹھاتے ہیں، واپی گستاخ بے ادب، اس کے سر کے اوپر اب نماز پڑھ۔ اور وہ نئی نئی شیو کروا کے آیا ہوتا ہے، کوئی نہیں کہتا جس کی داڑھی نہ ہو اس کی نماز نہیں ہوتی۔ کبھی سنا آپ نے؟ نہیں جی، جس کی سر ننگا ہے اس کی نماز نہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، یہی برادری جن کا عقیدہ ہے کہ ننگے سر والوں کی نماز نہیں ہوتی، آپ نماز پڑھ کے باہر نکلے، باہر روڈ کے اوپر ایک مجذوب کو آپ نے دیکھا، مجذوب سمجھتے ہو؟ مجذوب سمجھتے ہو؟ پیر مجذوب جو بالکل ننگا ہوتا ہے، سر بھی ننگا، جسم بھی ننگا، پاؤں بھی ننگا، بالکل ننگا ہے۔ آپ پوچھو جی یہ کون ہے؟ جی ماشاءاللہ پہنچی سرکار ہے، ان کو کچھ نہیں کہنا۔ کیا ہم غیر مسلم عورت کو ایک مسلمان مرد دعوت دے سکتا ہے؟ غیر مسلم عورت کو ایک مسلمان مرد دعوت دے، اگر فتنے کا ڈر نہیں ہے، کہیں پبلک پوائنٹ پر ہے اور آپ کتاب بانٹ رہے ہیں، سی ڈی بانٹ رہے ہیں اور گزرتے اس کو پکڑا کر چلے گئے تو کوئی حرج نہیں، لیکن آپ اس کے ساتھ بیٹھ کر تنہا کسی جگہ پہ، تو یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اس کے لیے آپ اپنی بیوی کے ذریعے، کسی مسلمان عورت کے ذریعے اس تک پیغام پہنچائیے۔ داڑھی کا حکم کیا ہے؟ اس کو تراشنا یعنی سیٹ کرنا یا شیو کرنا کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اپنی داڑھیوں کو معاف کر دو۔ اللہ کے نبی کا فرمان کیا ہے؟ داڑھیوں کو معاف کر دو۔ رمضان کے اندر ایک دعا ہم پڑھتے ہیں اور وہ دعا کیا ہے؟ لیلۃ القدر کی، شب قدر کی دعا، یاد ہے کسی کو؟ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معاف کرنے والا، معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف کر دے۔ جب میں یہ دعا کر رہا ہوں، میری عمر 50 سال ہے، تو کیا خیال ہے میرے دل میں یہ ہوتا ہے کہ اللہ 50 سالوں میں نا 25 سال کے گناہ معاف کر دے، 25 کے باقی رہنے دے؟ یہی ہوتا ہے جب آپ اللہ سے کہتے ہو اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، تو کیا خیال ہوتا ہے؟ آدھے گناہ معاف ہو جائیں یا سارے معاف ہو جائیں؟ جی آدھے تو کوئی نہیں کہتا، سارے معاف کرنے۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اس کو معاف کر دو، تو معاف کرنے کا مطلب یہ ایک مٹھ کے بعد کاٹ دو یا گال چھیل لو یا نیچے سے خط بنا لو۔ داڑھی کا خط بنانا، داڑھی کا لفافہ بنانا، کاٹنا، چھیلنا، تراشنا حدیث رسول کے خلاف ہے۔ آپ نے فرمایا وفروا اللحا، اپنی داڑھیوں کو زیادہ کرو، وفروا ای کثروا۔ وقت ختم ہو گیا تو مجھے بتا دیجئے، بند کر دیتے ہیں؟ نہیں شروع کریں۔ تو داڑھیوں کو معاف کرو، اس کو لٹکاؤ، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو۔ کچھ لوگوں کا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ جی ہم داڑھی اس لیے معاف نہیں کرتے کہ ابھی ہماری شادی نہیں ہوئی ہے، اور اگر داڑھی رکھ لی تو مولوی کے ساتھ کوئی لڑکی شادی کرنے کے لیے تیار۔ اس بھائی کو میں پیغام یہ دیتا ہوں کہ اللہ کے بندے، جس لڑکی کو رسول کی سنت سے محبت نہیں ہے، وہ تیری اولاد کو ہائے جمالو بنائے گی، اس کو خالد بن ولید کی سیرت پہ نہیں چلائے گی۔ اس لیے ایسی عورت کا انتخاب کرو جو آپ کے دین کو پسند کرے۔ اور پھر داڑھی مون کی ایک ہی شادی ہوتی ہے اور داڑھی والوں کی اللہ کی رحمت ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا جس کی داڑھی نہ ہو اور اس کی اتنی ہو؟ کبھی نظر آئی آپ کو؟ جس کی داڑھی نہ ہو اس کی اتنی ہو۔ ہم نے داڑھی والوں کو اتنی اتنی کے ساتھ بھی دیکھا ہے۔
تو یہ کنسیپٹ غلط ہے کہ داڑھی آئے گی تو شادی نہیں ہوگی. ارے داڑھی